बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वल्लज़ीना मअहु अशिद्दाउ अलल कुफ़्फ़ार सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन को मजमूई तौर पर भी इंतहाई ज़्यादा फ़ज़ाइल मनाक़िब से नवाज़ा है, और फिर उसमें सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कुछ ऐसी ख़ुसूसियात के हामिल हैं जो किसी और के हिस्से में जमात सहाबा में से भी नहीं आई। मुवाफ़क़ात उमर का मौजू इंतहाई अहम और इंतहाई मशहूर अलसना ज़बान ज़द आम मौजू है, बल्कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाया करते थे और फ़ख्र किया करते थे, फ़ख्र से बताया करते थे, तहदीस बिन नेमा के तौर पर बताया करते थे कि कुरान के कई मकामात ऐसे हैं कि मेरे रब ने उनमें मेरी मुवाफ़क़त की है। फ़र्श पे हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आका को मशवरा देते थे, अल्लाह अर्श से कुरान बनाकर भेज दिया करते थे। ज़मीन पे हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उन अल्फाज में मशवरा देते हैं और बेआइन ही उन्हीं अल्फाज में प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे अर्श बरी से वही उतरती है। और 3 मकामात तो उसमें ऐसे हैं कि जिनमें हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के अल्फाज के साथ भी तकरीबन मुवाफ़क़त है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने वो 3 मकामात बयान किए। फरमाया एक मौका तो ये कि मकाम इब्राहीम पर नमाज़ पढ़ने की, नवाफिल पढ़ने की बात हुई। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, आका लवित्तख़ज़ना मकाम इब्राहीम मुसल्ला, क्या अगर हम इसको जाए नमाज बना लें, मकाम इब्राहीम पर नवाफिल पढ़ लें, मकाम इब्राहीम पर नमाज पढ़ लें, कैसा है? आका ने खामोशी इख्तियार की, इसलिए कि मा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्युन यूहा। आका अपनी तरफ से तो कुछ नहीं कहते, जो वही उतरती है आका इरशाद फरमाते हैं। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने यहाँ ये अर्ज़ किया, उधर आसमान से वही आ गई और अल्फाज भी वही वत्तख़िज़ू मिन मकाम इब्राहीम मुसल्ला, कि मकाम इब्राहीम को जाए नमाज बना लीजिए, उस पर नवाफिल पढ़िए, नमाज पढ़िए। और इसी तरह एक दूसरा मकाम, जब प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अज़वाज मुतहरात से नाराज़ हुए कुछ अरसे के लिए, तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के चूँकि अपनी बेटी भी ज़ौज मुतहरा थीं, हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा उम्मुल मोमिनीन, ईमान वालों की माँ, तो उन ख़वातीन को जब समझाने के लिए गए, अज़वाज मुतहरात के साथ जब बात करने के लिए गए, नसीहत करने के लिए गए, तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के अल्फाज यही थे, आसा रब्बुहु इन तल्लक़कुन्ना, कि हो सकता है, यकीनन, आसा यहाँ यकीनन के माने में फरमाया यकीनन आका शायद तुम्हें तलाक दे दें और अल्लाह तुम्हारे बदले में आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तुमसे बेहतर बीवियाँ अता फ़रमा दें, तुमसे बेहतर अज़वाज मुतहरात अता फ़रमा देंगे, यकीनन अल्लाह तुमसे बेहतर अता फ़रमा देंगे। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ये ज़मीन पर उन ख़वातीन से इरशाद फरमाया और अल्लाह ने अर्श से सूरह तहरीम में इसे कुरान की आयत बनाकर नाजिल फरमा दिया। और इसी तरह एक तीसरा मशहूर ज़माना, मारूफ़ ज़माना वाक़या है कि प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अज़वाज मुतहरात में से हज़रत सौदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बाहर निकली, तो चूँकि पर्दे के अहकामात नाजिल नहीं हुए थे, पर्दे के बग़ैर जब वो बाहर निकली तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने देखा। और फिर इसके अलावा भी चूँकि घर के अंदर आना जाना था लोगों का, तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, आका अगर आप अपनी अज़वाज मुतहरात को पर्दे का हुक्म दे दें तो प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खामोशी इख्तियार फरमाई, चूँकि मैंने पहले अर्ज़ किया मा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्युन यूहा। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ज़मीन पर यह मशवरा दिया, अल्लाह ने अर्श से जिब्रील अमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम को ये आयत मुबारक देकर भेज दिया, या अय्युहन नबिय्यु कुल लिअज़वाजिका व बनातिका व निसाइल मोमिनीन युदनीना अलैहिन्ना मिन जलाबिबिहिन। तो ये ज़मीन पर मशवरा देते हैं, अल्लाह अर्श बरी से कुरान बनाकर भेज देते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को वो अज़मतें अता की हैं, वो मकाम अता किया है,
فرمایا علماء اکرام نے بہت عجیب نکتہ لکھا ہے، کہا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ عظیم خلیفہ ہیں جنہوں نے عناصر اربع پہ حکومت کی ہے۔ عناصر اربع جو اس پوری کائنات کی بنیاد ہیں، جن سے یہ پوری کائنات مل کر بنی ہے، آگ، پانی، ہوا، مٹی، عناصر اربع، ان چاروں چیزوں نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کو قبول کیا ہے۔ ان چاروں نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آرڈرز اور احکامات کو قبول کیا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درے کو زمین قبول کرتی ہے۔ جب زمین میں زلزلہ بپا ہوتا ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا درہ لگتا ہے، زلزلہ تھم جاتا ہے، زمین ٹھہر جاتی ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے الفاظ کو، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آواز کو، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے احکام کو ہوا سینکڑوں میل دور لے کر جاتی ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک کپڑے سے اشارہ کرتے ہیں تو آگ پہاڑوں سے واپس چلی جاتی ہے، پہاڑوں میں گم ہو جاتی ہے، اور آج 1400 برس گزر گئے پھر وہ واپس نہیں نکلی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دریا کو خط لکھتے ہیں تو دریا کئی ہاتھ بلند ہوتا ہے اور پھر نیچے اترنے کا نام نہیں لیتا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے احکامات کو آگ نے قبول کیا ہے، پانی نے قبول کیا ہے، ہوا نے قبول کیا ہے، مٹی نے قبول کیا ہے۔ اس لیے عرض کیا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عناصر اربع پہ حکومت کی ہے۔ ایک انگریز مورخ کہتا ہے، مسلمان تو مسلمان، ایک انگریز مورخ کہتا ہے کہ اگر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو 10 سال اور مل جاتے، 10 سال اور خلافت حضرت عمر کو مل جاتی، 10 سال اور زندہ رہتے، تو پوری کائنات میں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے علاوہ کسی اور دین کا نام و نشان بھی باقی نہ رہتا، کسی اور دین کا نام و نشان بھی باقی نہ رہتا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، میں عرض کیا کرتا ہوں کہ جادو وہ جو سر چڑھ کے بولے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جادو ایسا سر چڑھ کے بولا ہے کہ پوری کائنات کو مسحور کر کے رکھ دیا ہے۔ اسی لیے بہت ہی پیارے انداز میں کسی نے فرمایا، رہبر عمر، آقا عمر، مرشد عمر، مولا عمر، اعلیٰ عمر، اولا عمر، برتر عمر، بالا عمر، روح صفا، موج سخا، وقف رضا، جان وفا، ایک ہستی زیبا عمر، ایک پیکر دانا عمر، باد کرم بہاری کی طرح گزرا عراق و روم سے، ابر کرم بن کر اٹھا ایران پر برسا عمر، ما بعد ختم المرسلین کوئی نبی آنا نہیں، یہ سلسلہ چلتا اگر تو ایک نبی ہوتا عمر، ذات نبی پاک پر سو جان سے شیدا عمر، ایمان میں ایقان میں احسان میں یکتا عمر، آقا میرے صدیق بھی، آقا میرے عثمان بھی، ایک طرف ہے مولا علی، ایک طرف ہے مولا عمر، وما علینا الا البلاغ۔